बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नादरीन, इमरान खान इस्टेब्लिशमेंट के मामला तय करवाने के हवाले से अली अमीन गंडापुर साहब मैदान के अंदर उतरे और अब उनके हवाले से जो खबरें रिपोर्ट हो रही हैं, जो खबरें चलवाई जा रही हैं, वो इंतहाई तशवीशनाक हैं कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में एक फॉरवर्ड ब्लॉक तैयार हो चुका है। अब उस फॉरवर्ड ब्लॉक में कौन कौन से लोग मौजूद हैं और साथ ही अली अमीन गंडापुर का धड़म धकता नया वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा कौन होगा, इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इख्तलाफात जो हैं वो शिद्दत इख्तियार करते हुए दिखाई दे रहे हैं। बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, इस हवाले से ये डिटेल्स मैंने आपके सामने शेयर करनी है। खबरें क्या हैं और इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो अंदरूनी खाना लड़ाइयाँ हैं वो किस नहज तक बढ़ती हुई जनाब दिखाई दे रही हैं। और फिर दूसरी जानिब आसिफ अली जरदारी के हवाले से पिछले 5 दिनों से सोशल मीडिया और भारतीय मीडिया जो है वो ववेला मचा रहा था। अब उनके हवाले से जो वजाहत जारी हुई है उनके डॉक्टर आसिम की तरफ से, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, बड़ी सिग्निफिकेंट है, वो जरा आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले IMF का एक वफ्द जो है वो पाकिस्तान आया हुआ है और वो जाहिर है बहुत सी चीज़ों को अंडर रिव्यू लेकर आएगा। तो अब जो IMF का वक्त है, हुकूमत ने उनके दौरे पर जो है वो मसरूफियात को मंजर-ए-आम पर लाने का फैसला किया है। ज़राए वज़ारत ख़ज़ाना के मुताबिक IMF वक्त का कोई तहरीरी शेड्यूल भी जारी ना करने का फैसला किया गया है और जनाब जो इतलात हैं मुतलका महकमे को फ़ोन पर ही दे दी जाएंगी। अब ये जो वफ्द पाकिस्तान पहुंचा है, ये वफ्द गुड गवर्नेंस करप्शन के तखलीसी जायदे के लिए पाकिस्तानी हुकाम से बातचीत करेगा। लेकिन ये सब कुछ क्यों किया जा रहा है, मंजर-ए-आम पर क्यों नहीं लाया जा रहा, क्या ये सिक्योरिटी रीजंस हैं, अभी तक कुछ नहीं बताया गया। लेकिन हुकूमत की तरफ से जनाब ये बताया गया कि अब उनके दौरे की मुसरफियात जो है मंजर-ए-आम पर नहीं लाई जाएंगी। चलें, सदर मुमलकत के हवाले से आपको खबर देना चाहता हूँ। अल्लाह ताला उनकी जो है वो उनको सेहत अता फरमाए। और आप सेहत के ऊपर कोई सियासत नहीं कर सकते। आप नजरियाती तौर पर किसी से इख्तलाफ करें, कोई मसला नहीं। पीपल्स पार्टी का इख्तलाफ PML से होगा, PML का इख्तलाफ पीपल्स पार्टी से होगा। अगर चाहे ये लोग आज इकट्ठे बैठे हुए हैं, किसी वजह से बैठे हुए हैं, वो आप बेहतर तौर पर जानते हैं। लेकिन अगर आप इनकी सियासत के ऊपर बात कर लेंगे, नो इश्यूज। आप उनकी सेहत पर सियासत करेंगे, किसी के ऊपर भी, चाहे वो खान साहब हो, नवाज शरीफ साहब हो, जरदारी साहब हो, इस पर कॉम्प्रोमाइज नहीं हो सकता। अल्लाह ताला उनकी सेहत अता फरमाए। उनके वाले से खबर चलना शुरू हुई कि सोशल मीडिया ने बताया कि जनाब वो मर गए हैं। जनाब भारतीय मीडिया ने खुदा ना खास्ता ऐसा प्रोपेगेंडा किया। तो अब खबर जो आ रही है, कराची में मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए डॉक्टर आसिम ने बताया कि मुझे फोन आया कि सदर की तबीयत खराब है, सर्दी लग रही है और बुखार हो चुका है। पीर की रात सदर मुमलकत को कराची मुंतकिल किया गया और इलाज शुरू हुआ। अफसोस है कि सोशल मीडिया और भारतीय मीडिया बेबुनियाद खबरें चला रहा है। सदर आसिफ अली जरदारी बिल्कुल ठीक और मेडिकली फिट है। डॉक्टर आसिम ने बताया कि जरदारी साहब को उनके स्पेशलिस्ट देख रहे हैं और इन्फेक्शन कंट्रोल के डॉक्टर आसिम उसामा भी सदर मुमलकत को देख रहे हैं। सदर जरदारी की सेहत के मुतालिक कियास राय मुनासिब नहीं है और उनको सियासी कोरोना कहना बिल्कुल गलत बात है। हमारे पास रिकॉर्ड है कि कोरोना केसेस अब भी आ रहे हैं, लेकिन ये पहले जैसा कोरोना नहीं है। कोरोना का एक और वेरिएंट है जो इंतहाई मौलिक जो है वो नहीं है और उसके इतने मनफी असरात नहीं है। कोरोना की एंटी वायरल दवाइयां आ गई हैं जो काफी मौसर हैं। डॉक्टर आसिम ने कहा कि सियासी मुखालफिन जो मर्जी हैं कहते रहें, सियासी मुखालफिन चाहे कोई अच्छा हो या बीमार हो, हर चीज पर ट्विस्ट देते हैं। भारत तो वैसे ही हमारा दुश्मन है, फिर यहाँ का सोशल मीडिया भारत के सोशल मीडिया से चीजें उठाता है और भारत जो सोशल मीडिया है उससे चीजें उठाकर चलाना मुनासिब नहीं है। तो उन्होंने कहा कुछ दवाइयां पाकिस्तान में दस्तयाब नहीं है, हॉस्पिटल ने उन दवा को अरेंज करके दिया और अल्लाह ताला के करम से सदर मुमलकत की सेहत बेहतर हो रही है। कल या परसों इस्लामाबाद हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो जाएंगे। अब ये उनके हवाले से वजाहत जारी हुई है। ये बताया गया है कि जनाब वो डिस्चार्ज हो जाएंगे, मुकम्मल तौर पर फिट हैं। और जो खबरें चलवाई जा रही थी उन पर उन्होंने तशवीश का इजहार किया और उनको प्रोपेगेंडा और बेबुनियाद करार दे दिया गया है। चलें, अब जो अली अमीन गंडापुर के हवाले से खबर देना चाहता हूं कि अब उनको फारिग करने की खबरें आ रही हैं। जनाब अब नया वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा कौन होगा और इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर क्या चल रहा है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। देखें, फॉरवर्ड ब्लॉक तो के बारे में तो कहा जा रहा था कि ईद के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो सड़कें गर्म नहीं करेगी, बल्कि उनमें एक फॉरवर्ड ब्लॉक आएगा और ये फॉरवर्ड ब्लॉक जो है वो पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत को उल्टा कर रख देगा। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बजाय इसके कि वो इमरान खान की राय के लिए इकट्ठी होती, यानी कि आप कह रहे थे कि हम तो ईद के बाद सड़कें गर्म कर देंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही थी कि हम तो एहतजाज करेंगे, हम धरने करेंगे। कोई इनके पास रोड मैप नहीं है। बजाय इसके कि आप सड़कों पर निकलते, आप तो आपस में लड़ रहे हैं, आप तो इक्तदार खेल रहे हैं, आप तो सीटों के पीछे लड़ रहे हैं। इससे नजर आता है कि ये इक्तदार की जंग है। इस बात से तौर पर नजर आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में किस चीज की लड़ाई चल रही है। अब जनाब जो शिद्दत इख्तियार करते चली जा रही है क्यादत के अंदर
اختلافات وہ بھی بڑے امپورٹنٹ ہیں۔ شاہد مطلع صاحب نے بھی کچھ دن پہلے خبر دی کہ اسٹیبلشمنٹ کو 20-25 دن پہلے علی امین گنڈا پور صاحب نے کچھ گارنٹرز دیے اور پہلے مرحلے میں بشرا بی کی رہائی اور پھر عمران خان کی رہائی ہوگی۔ یہ خبریں میں نے آپ کے سامنے بھی رکھی اور پھر علی امین گنڈا پور نے پریس کانفرنس کی، شہرام ترکئی، اسد قیصر اور عاطف خان کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ عمران خان کو سازشی قرار دیا ہے، یہ بہت سارا معاملہ، اور پھر بیرسٹر گوہر نے رابطے کیے کہ جناب آپ پارٹی کے معاملات کو پارٹی کے اندر رکھیں، اور پھر اسد قیصر صاحب مکمل طور پر خاموش، انہوں نے کوئی اس پر جو ہے وہ رسپانس نہیں کیا، یا دیگر جن پر الزامات لگائے گئے گنڈا پور کی طرف سے انہوں نے اس کے اوپر کوئی رسپانڈ نہیں کیا۔ اب ذرائع بتاتے ہیں کہ جناب چیزیں اس طرح سے ہیں کہ دیکھیں اسٹیبلشمنٹ اپنی بالکل سٹرونگ پوزیشن کے اوپر ہے، آپ اسٹیبلشمنٹ کو ٹس سے مس نہیں کر سکتا۔ یہ بھی آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے اگر یہ سمجھتی ہے کہ وہ اپنی شرائط کے اوپر ڈیل کرے گی، ایسا بالکل نہیں، پی ٹی آئی کی شرائط پر ڈیل نہیں ہوگی۔ اگر معاملات طے ہوتے بھی ہیں تو اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے ساتھ اور ان کی منشا کے ساتھ جو ہے اس معاملات کو طے کیا جائے گا۔ یہ پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان کی مرضی سے معاملات طے نہیں ہوں گے، اور عمران خان یہ سمجھتے ہیں کہ اگر انہوں نے خود سے یہ کہہ دیا کہ مجھے جیل سے نکالو تو اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھے گی کہ اب عمران خان ٹوٹ گیا، تو عمران خان یہ میسج نہیں دینا چاہتے۔ اب یہاں پر چیزیں پھنسی ہوئی ہیں کہ جناب میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف نے جو کل بھی وراثت سید کی طرف سے کنونشن کا اعلان کیا گیا، بجائے اس کے کہ آپ یہ اپنی پاور دکھانے کی کوشش کریں، آپ معاملات کو طے کریں، آپ ابھی سڑکیں گرم نہ کریں، ابھی چیزیں بہت خراب ہیں، ابھی چیزیں بہت سینسیٹیو ہیں، آپ سیکورٹی کی صورتحال دیکھیں، آپ اکانومکلی دیکھیں، آپ پولیٹیکلی دیکھیں، پاکستان کو اس وقت اکٹھا ہونے کی ضرورت ہے، تمام پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز کو اس وقت اکٹھا ہونے کی ضرورت ہے۔ تو اس سب کے پیش نظر پاکستان تحریک انصاف بجائے اس کے کہ وہ سڑکوں پر نکلے، وہ معاملات کو میز پر بیٹھ کر طے کرے، تو ہم تو اسی چیز سے قائل ہیں اور ہم ہمیشہ سے یہ سمجھتے ہیں کہ آپ ریاست کے ساتھ جو ہے وہ نہیں لڑ سکتے۔ اب گنڈا پور کی چھٹی ہونے کے حوالے سے کہ فارورڈ بلاک منظر عام پر آ رہے ہیں، آج جناب جو پاکستان تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی ہیں شہرام ترکئی، جن پر علی امین گنڈا پور نے الزامات بھی لگائے، انہوں نے مرکزی قیادت سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کے بیان کی تحقیقات ہونی چاہیے، اور انہوں نے عمران خان کی ان کی تحریک کو نقصان پہنچایا ہے، ہماری توجہ عمران خان اور بے گناہ قیدیوں کی رہائی پر ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ اپنی توانائیاں امن و امان کی بحالی اور گڈ گورننس پر مرکوز رکھیں، اور اسی طرح کی ٹویٹ اسد قیصر کی طرف سے جو ہے وہ بھی کی گئی ہے۔ تو اس سے نظر آتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف میں جو اختلافات ہیں وہ شدت اختیار کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، پی ٹی آئی کے اندر سازشیں عروج پر پہنچ رہی ہیں، اور اسد قیصر صاحب بھی اس طرح کی بات کر رہے تھے۔ اب جناب جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے، اختیار ولی صاحب جو پاکستان مسلم لیگ نواز والوں نے ان کو اسپیشلی خیبر پختونخوا کے حوالے سے انہوں نے ان کو اپنی کیبنٹ کے اندر لیا ہے کہ وہ اس کے معاملات جو ہیں وہ دیکھیں گے، تو ان کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر فارورڈ بلاک جو ہے وہ تیار ہے، اور علی امین گنڈا پور فارغ ہو جائیں گے، اور علی امین کی جگہ کوئی علی نامی شخص جو ہے وہ ان کو ریپلیس کرے گا، اور مسعود نامی شخص کی انہوں نے بات کی کہ وہ ان کو ریپلیس کر سکتا ہے۔ تو لہٰذا پاکستان تحریک انصاف میں یہ چیزیں تو چل رہی ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اگر آپ یہ کہہ دیں گراؤنڈ ریئلٹیز کو دیکھنا پڑتا ہے، اس وقت آپ جذبات کے ساتھ صحافت نہیں کر سکتے، نہ جذبات کے ساتھ سیاست کر سکتے ہیں، لیکن علی امین گنڈا پور صاحب کے حوالے سے یہ خبریں جو چل رہی ہیں، یہ دیکھتے ہیں کہ وقت میں کیا چیزیں سامنے آتی ہیں، لیکن اس وقت پاکستان تحریک انصاف میں لڑائیاں آگے بڑھتی چلی جا رہی ہیں۔ اختر انگل صاحب کا بلوچستان کا دھرنا 9واں دن ہے آج، اور کل انہوں نے لانگ مارچ کا اعلان کیا ہوا کہ کوئٹہ کی طرف جائیں گے۔ اب تمام راستے بند ہیں، صوبائی حکومت کی طرف سے کہا گیا کہ اب بھرپور ایکشن کیا جائے گا۔ اگر صادق سنجرانی صاحب بھی آج گئے، ان کے پاس مذاکرات کے لیے گئے، وہ عورتیں ساتھ لے کر گئے کیونکہ بلوچ عورتوں کو واپس خالی ہاتھ نہیں بھیجا جاتا، تو یہ ایک روایت ہے وہاں کی، تو لیکن چیزیں معاملات طے نہیں ہو پا رہے، تو بی این پی کو ریڈ زون میں داخلے کی اجازت نہیں ہے۔ اگر وہ جائیں گے تو ریاستی مشینری کے ساتھ ان کے ساتھ نپٹا جائے گا کہ جناب آپ ریڈ زون میں نہ جائیں، آپ سریاب روڈ کے اوپر جو ہیں وہی وہاں پر اپنا لانگ مارچ یا دھرنا کر لیں، لیکن بی این پی اختر مینگل صاحب جو ہیں وہ نہیں مان رہے۔ اب کل کا دن بڑا امپورٹنٹ ہے اس حوالے سے، اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر کریں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس چینل پر لازمی ہے۔ پاکستان زندہ باد۔